अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। मौजूदा हफ़्ता 25 फरवरी तक 3 मार्च 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और हफ्ते का आगाज़ करने से पहले नए आने वाले दोस्त अहबाब से रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद लाइक भी कर लें, एप्रिसिएशन हो जाती है, और बेल के आइकॉन को, ताकि नोटिफिकेशन आपको फौरी तौर पे मिलती रहे। और अभी व्हाट्सएप पे कोई ग्रुप या कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है हमारे चैनल की तरफ से, तो इसलिए हमें बार बार मैसेज करके व्हाट्सएप के लिए ना कहा जाए, आपकी मेहरबानी। तो आगाज़ करते हैं मौजूदा हफ्ते का। और सबसे पहले हमेशा की तरह बुर्ज हमल एरीज मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सर मरीख मौजूदा हफ्ते में जायचा के दूसरे घर में रहते हुए माली लेन देन यानी रुपए पैसे के जो सिलसिले हैं, और ख़ास तौर पे आपके जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, ज़राए आमदन, उनको बढ़ाने में जो भी आप उसके लिए कोई प्रैक्टिकल एक्शन करेंगे, कोई आपने काम किया होगा, तो उसमें आपका जो है वो साथ देंगे, ख़ास से पॉजिटिव जो है वो असरात को सामने लेके आएंगे। और ये याद रखिएगा कि इस सारे मामला में जितने भी काम आप सर अंजाम देंगे, उसमें आपका जो प्रैक्टिकल एक्शन है, तो जिसको उर्फ़ आम में अमली किरदार कहते हैं, कि आपने क्या किया, किस तरह किया, कब किया, तो वो जो है वो सबसे अहम साबित होगा। और आपके जो स्टार हैं वो भी उसी किरदार को, आपकी उसी अहम प्रैक्टिकल एक्शन को फेवर करेंगे, तो उसकी वजह से आपको कामयाबियाँ मिल सकेंगी। 28 फरवरी को मरीख और शम्स जो है वो तस्दीस की हालत में होंगे, और बाकी स्टार की निस्बत चूँकि ये ज़्यादा पॉजिटिव सिलसिला आएगा, तो इसके जो असरात सामने आएंगे उनमें आपको ये फेवर मिल जाएगी कि आप अपने जो मौजूदा हालात हैं, दरपेश हैं, जो भी सराउंडिंग में आपके सिलसिले चल रहे हैं, सर्कमस्टांसिस हैं आपके, तो अकॉर्डिंग टू सर्कमस्टांसिस आप अच्छे डिसीजन ले सकेंगे। और इसके साथ साथ आप अपने मसाइल का जो है वो पॉजिटिव हल भी तलाश कर पाएंगे। और अब जब बात आती है आपके नज़रियात की, तो यकीनन एरीज़ के ज़ेर असर जो लोग हैं वो किस तरह के उनके सोच होती है, किस तरह के उनके आमाल होते हैं, किस तरह के वो प्रैक्टिकल एक्शन करते हैं, तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी अपडेटेड हैं। आप अपने स्टार में जाके पढ़ सकते हैं कि उसकी खूबियाँ खामियाँ क्या हैं और वो किस तरह से रिएक्ट कर सकता है। लेकिन एक चीज़ है कि इस हफ्ते में आपको जो बहुत ज़्यादा चीज़ सामने आ सकती है वो आपकी ज़ात की हद तक कि पुराने दोस्तों में से, और ये मेल और फीमेल कोई भी हो सकता है, तो इसलिए ज़्यादा खुश नहीं होना, पुराने दोस्तों की तरफ से आपसे रवाबित हो सकते हैं। और अगर आपका कोई सिलसिला कहीं रुका हुआ था तो उसके थोड़े असरात आ रहे हैं, आसार नुमायाँ हैं कि वो किसी न किसी बहाने शायद वो कंटिन्यू हो जाए। तो इसलिए ऐसी कोई बात आ जाए तो बहुत ज़्यादा आपने एक्साइटेड नहीं होना, और सोचना भी नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा पता नहीं क्या हुआ, ये स्टार के असरात हैं। तो लेकिन आपको ज़रा थोड़ा एहतियात से कदम बढ़ाना है। बुर्ज सौर टॉरस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा दौरा मौजूदा हफ्ते के आगाज़ में जायचा के 9 में और हफ्ते के एंड तक जाते जाते जायचा के 10वें घर में यानी वह 10वां में आ जाएगा। यहाँ आपके मौजूदा जो आपका करियर है, यानी प्रोफेशन है आपका, या आपकी जो प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ हैं, उनमें बेहतरी लाने के साथ साथ आपके जो जारी काम हैं, आपके मंसूबे हैं, कुछ प्रोजेक्ट हैं, उनमें तरक्की का सबब बन सकेगा, जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त व वक़ार उसमें ख़ासा इजाफ़ा हो सकेगा। 1 और 2 मार्च को ज़ोहरा और यूरेनस तरबीब बनाएंगे, जिसके मुरतब होने वाले जो असरात हैं उनके बायस मुमकिन तौर पर गैर ज़रूरी जो ख़यालात हैं, यानी रूटीन में आप संजीदा रहते हैं, आप दूसरों की बातों को रिप्लाई नहीं करते हैं, क्रॉस टॉक नहीं करते हैं, तो या अपने आइडियाज़ का अगर इजहार नहीं करते हैं। आप वैसे तो आप महफिल की जान होते हैं, लेकिन अक्सर ये होता है कि आप ड्यू टू सर्कमस्टांसिस कह लें, या आपकी जो बेसिक एजुकेशन है, या आपका बेसिक इन्वायरमेंट था फैमिली का, या आपकी जो ट्रेनिंग जिस तरह से हुई, तो उसमें बहुत सारी चीज़ों पे आप काबू पा लेते हैं कि जहाँ नहीं ज़रूरत होती है आप उसका इजहार नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ कुछ थोड़ा सा मामला खुल जाएगा कि आप अपने ख़यालात जो हैं जिनकी ज़रूरत नहीं होगी उनका इजहार करेंगे, तो ये ज़रा थोड़ा सा
غلط ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے آپ کی طبیعت میں غیر مستقل مزاجی بھی جنم لے سکتی ہے, بے چینی بھی ہو سکتی ہے. تو ایسی باتیں نہ کریں کہ جس کی وجہ سے کسی نئی جس کو عرف عام میں کہا جاتا ہے کوئی شدنی چھوڑ دیا آپ نے. نہیں, ایسا نہیں ہے. آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں, لاجیکلی کریں, دلائل کے ساتھ کریں, تو یقیناً دوسرے سننے پہ مجبور ہوں گے اور پھر کراس ٹاک بھی نہیں ہوگی, آپ پہ کوئی ایکشن بھی نہیں آئے گا. تو جب آپ کی طبیعت غیر مستقل مزاج ہوگی, بے چینی سی ہوگی, تو اس کی وجہ سے یقیناً بہت سے معاملات آپ کے سفر کریں گے جن کی وجہ سے آپ کو تھوڑا وہاں رکاوٹ محسوس ہو سکے گی. تو اس لیے اپنے آپ کو سنبھالیے گا, اپنے جذبات پر قابو پائیے گا, اپنے آپ کو پرسکون بنانے کی کوشش کیجیے گا. معاملات جو ہیں وہ بخیر خوبی یہ ہفتہ گزر جائے گا. تو اگلے ہفتے پھر نئے حالات آ جائیں گے تو اس کے مطابق اپنے آپ کو ہم پریپیئر کر لیں گے. لیکن اگر کوشش کریں کہ آپ اپنے جذبات پہ قابو رکھیں, اپنے آپ کو سنبھالیں, تو یہ آپ کی عادت بن جانا چاہیے. اور سب سے اچھی عادت بھی یہی ہوتی ہے کہ بندے میں مستقل مزاجی ہو, سوچ سمجھ کے چلے, بار بار سوچ لے, لیکن ایک بار سوچ کے جب فائنل کر لے تو پھر اس کے پیچھے نہ ہٹے, بلکہ اپنے آئیڈیاز کو پالش کر کے بہتر بنانے کی کوشش کرے. برج جوزہ جمنائی, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ طارت موجودہ ہفتہ میں ظاہر ہے کہ 10ویں گھر میں قیام پذیر رہتے ہوئے آپ کے کریئر میں بہتری لانے کے ساتھ ساتھ آپ کی عزت وقار جو ہے اس کو بڑھانے کا سبب بھی بنے گا. اس ہفتے میں بہت سے نئے مواقع آپ کے سامنے آ سکیں گے. اب یہ بائی پروفیشن بھی بینگ اے پریکٹیکل پرسن آپ اس کو اپنے پروفیشن کی حد تک رکھیں گے تو میرا خیال میں زیادہ فائدہ رہے گا. لیکن اگر آپ اس کو اپنی ذات کی حد تک لے جائیں گے تو سوشل سیکٹر میں بھی بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے نئی آ جائیں گی. تو ان کو فوری طور پہ ڈائجسٹ کرنا, ان کو سنبھالنا, ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا, یہ چونکہ آپ کے لیے اتنا مشکل کام نہیں ہوتا ہے, بشرطے کہ آپ زیادہ جو ہے وہ رزسٹ نہیں کریں کسی بات پہ, جو ہے وہ نہ ہو کہ پتہ نہیں یہ کیا ہوگا, کیسے ہوگا, توہمات سے اس طرح کی چیزوں کو اگر آپ پہ آپ حاوی نہیں ہونے دیں تو پھر آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا. تو جب یہ مواقع سامنے آئیں گے تو آپ کو اس وقت پریکٹیکلی اپنے آپ کو ایکٹیو کرنا ہوگا, کیونکہ جب تک آپ کوئی ایکشن نہیں کریں گے, آپ کوئی عملی قدم نہیں اٹھائیں گے تو کامیابی کا منزل تک بھی نہیں پہنچ سکتا, بلکہ سفر بھی کامیابی کا شروع نہیں ہو سکتا. تو جب کہ نئی سرگرمیوں کا جو بھی نئی ایکٹیویٹیز ہیں یا آپ کے نئے پروجیکٹ آتے ہیں, کچھ نئے آئیڈیاز ہیں, ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے آپ کو, تو یہ سارا کام کرنے سے پہلے آپ کو اچھی طرح سے انالیسس کرنا ہے, جانچ پڑتال کرنا ہے, اپنے آئیڈیاز کو رائٹ ڈاؤن کریں, لکھیں کاغذ پہ, اور اس کے بعد دیکھیں کہ پلس مائنس کیا ہے. تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا, کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت بھی شاید نہ رہو. لیکن اگر آپ کو مشاورت کی سہولت موجود ہے تو اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا, اور اپنے آپ کو منفی اثرات سے اس لیے بچانا ضروری ہے کہ ایک تو نیا کام ہے, اس میں آپ کی ایکسپرٹیز کیا ہے, کتنے زیادہ آپ اسکلفل ہیں اس کے بارے میں, اور حالات کیا آپ کے لیے لے کے آتے سامنے. تو ان چیزوں میں اگر آپ مشاورت کر لیں گے تو پھر زیادہ بہتر ہو جائے گا, اور آپ تھوڑا جو نیگیٹیوٹی ہے اس سے بھی محفوظ رہ پائیں گے. برج سرطان کینسر, موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. کینسر والوں کا جو اس ہفتے کا آغاز ہے وہ 28 فروری کو جو شمس اور مریخ تسدیس بنائیں گے. چونکہ مون کی ہفتے کے اینڈ میں کچھ موومنٹ آ رہی ہیں, تو یہ جو تسدیس ہو رہی شمس اور مریخ کی, تو اس کی وجہ سے آپ کو اپنے مالی جو لین دین ہے دوسروں کے ساتھ, کو کاروباری ہیں, کوئی پیسوں کا دینا ہے لینا ہے, حساب کتاب کرنے ہیں, یا کچھ ایسے فائنینشیل کچھ سلسلے ہیں جس میں قرض کا حصول ہے, قرض کی وصولی ہے, تو یہ سارے جو پیسے سے ریلیٹڈ جتنے بھی معاملات ہیں ان میں آپ کو سلوشن مل جائے گا. پیسے ویسے پھنسے ہوئے ہیں تو کچھ ان کی ریکوری کے لیے آپ پلاننگ کر سکیں گے, اور اسی حساب میں آپ اپنی جو فیملی ہے یا آپ کا خاندان ہے, آپ کا گھر ہے, اس کے لیے جو آپ نے کوششیں کی تھی ان کے پازیٹیو رزلٹ سامنے آئیں گے, جو کہ پہلے نہیں آ سکے تھے, شاید پچھلے ہفتے آپ نے کی ہو, اس سے پچھلے میں کی ہو, تو ابھی اس ہفتے میں وہ رزلٹ آ جائیں گے جو آپ کی خوشی کا سبب بنیں گے اور آپ کو خاصا پلیزنٹ کریں گے, آپ کے لیے آسانی جو ہے وہ ہو جائے گی. تو اس کے ساتھ ساتھ موجودہ ہفتے میں جب یہ بالکل اینڈ پہ جا رہا ہوگا تو 1 اور 2 مارچ کو قمر جو ہے یعنی چاند جو ہے آپ کا وہ تھوڑا کمزور حالت میں ہوگا, ناقص اس کی پوزیشن ہوگی, جس کی وجہ سے آپ کو اپنے تمام معاملات جو ان کو
रूटीन में तो डेफिनेट हमें अपने मामलात की अंजामदही करना होती है, लेकिन अगर आप अपने मामलात को पुश कर रहे हैं, उनकी तरक्की के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो उस वक्त आपको खासा मोहतात रहना होगा। इवन देन कि आपको अपने फ़राइज़ जो हैं उनकी अदायगी करते हुए, उनकी अंजामदही करते हुए भी आपको थोड़ा एहतियात से काम लेना होगा, कहीं गलती ना हो जाए। क्योंकि अगर मुमकिन हो सके तो आपको नए मंसूबों का आगाज़ करने से पहले या तो अव्वल तो गुरेज करना चाहिए। इस दौरान आपको नए मंसूबों का आगाज़ नहीं करना चाहिए, नए प्रोजेक्ट, नए आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहिए, थोड़ा रोक दें। 2-4 दिन में जब ये हालात निकलेंगे तो फिर से, और अगर फिर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं बहुत सारे काम के जिनको हम नहीं छोड़ सकते, बहुत देर से हम प्लानिंग करते चले आ रहे हैं, तो वो टाइम कुछ ऐसा आ जाता है कि हमारे लिए मुश्किल हो जाता है कि उसको इग्नोर करें या उसको थोड़ा लिंगर ऑन कर दें। तो फिर आपको सदक़ात का सहारा लेना है, सदक़ात दीजिएगा, फिर अल्लाह को याद कीजिएगा, दुआ करके आगे बढ़िएगा तो मालिक ज़रूर आपके लिए बेहतर करेगा। बुर्ज असद लियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा शम्स मौजूदा हफ्ते के आगाज़ में ज़ायजा के 8वें घर में मौजूद होगा। यहाँ आपके शराकती कामों को जो है उनको आगे बढ़ाने के लिए जो आपकी एफ़र्ट्स हो रही हैं, स्ट्रगल हैं, जो कुछ आपने अपने मंसूबे बनाए हुए हैं या कुछ ऐसे सिलसिले जिनको आप आगे बढ़ाने की कोशिश करें, तो यकीनन उनमें कुछ और आपको जो है वो लाइन ऑफ एक्शन इख्तियार करना पड़ेगा, थोड़ा अपने आप को टिल्ट करना पड़ेगा। ज़िम्मेदारियाँ चूँकि आपकी बढ़ सकेंगी, मजबूरी है, क्योंकि जब जो बंदा जितना काम करता है तो डेफिनेट उस पर फिर उतना ज़्यादा ही बोझ डाल दिया जाता है। हर बंदे के साथ ऐसा नहीं होता, लेकिन आपके लिए कुछ ऐसा ही है इस हफ्ते में। और अगर कहीं भी थोड़ी आपको महसूस होता है कि यहाँ को गड़बड़ ना हो जाए, कोई मसला ना आ जाए, तो फिर आप जो है मुशावरत कर लीजिएगा, और मुशावरत के बगैर अपने जो है फ़ैसले उनको आगे नहीं बढ़ाइएगा, उन पे ज़्यादा तेज़ी से अमल नहीं कीजिएगा। तो अपने दोस्त अहबाब जो हैं उनसे भी अपने तल्लुकात को बहाल रखिएगा। सोशल लाइफ है उसको भी इंजॉय कीजिएगा। और अगर आपको कहीं से प्यार की, मोहब्बत की, शादी की या ज़ाती ताल्लुकात की कोई ऑफ़र आ जाती है, कोई ऑफ़र होती है, डेफिनेट कहीं से पेशकश आ जाती है, कहीं से आपको चूज़ किया जाता है, कोई आपको मार्क करके कोई बात की जाती है, तो किसी का दिल नहीं तोड़िएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसकी सारी बातें मान लें, लेकिन ये भी नहीं है कि आप बिल्कुल उसको उल्टा थप्पड़ रसीद कर दें, बल्कि हर्ट नहीं कीजिएगा किसी को। बात को सब्र तहम्मुल से सुनिएगा और फिर उसका पस मंज़र समझिएगा, यकीनन उसमें आपके लिए भी बेहतरी के मौके सामने आ जाएंगे। तो हफ्ते के इख्तिताम में शम्स जो है ज़ायजा के 7वें घर में मौजूद होगा। इस दौरान अपने मामलात को आगे बढ़ाते वक्त आपको खासा मोहतात रहना होगा, एहतियात से काम लेना होगा। वही रूटीन के जो मामलात थे वही अगर चल रहे हैं तो उनमें भी थोड़ा मोहतात रहिएगा। जैसे बहुत ज़्यादा घर में ख़वातीन के लिए तो अक्सर ये होता है कि अपस्टेयर जाते हो या डाउनवर्ड, उनके लिए किचन में काम करते हुए, फायर इंसिडेंट से बचने के लिए कोई सब्ज़ी काम करते हुए छुरी कांटे का कोई सवाल आ जाता है, तो वहाँ तो मर्द हज़रात के लिए ट्रैफिक के मामलात होते हैं। तो बाकी और सारी चीज़ों तो इनमें थोड़ा सा आपको एहतियात करना है। 28 फरवरी को शम्स और मरीख जो हैं वो तस्दीस बनाएंगे, जिसकी वजह से अपने मौजूदा मसाइल जो हैं उनका मुस्बत और बेहतर हल जो है वो तलाश करने में आप कामयाब हो सकेंगे, जबकि आपकी सेहत बेहतर होने से आपकी कारकर्दगी भी खासी बेहतर हो जाएगी। क्योंकि डेफिनेट अगर हेल्थ इशू होंगे, आप उसकी वजह से परेशान होंगे, तो आपकी कारकर्दगी या एफिशिएंसी कहाँ से आएगी? कुछ भी नहीं आएगा, परफॉर्मेंस नज़र ही नहीं आ सकती अनटिल के आप खुद जो है ना वो ज़रा फिट हों, हर मामले में ठीक होंगे, तो यकीनन अपने मामलात को भी आगे बढ़ाने में कामयाब हो सकेंगे। बुर्ज संभला वर्को, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा अतारत मौजूदा हफ्ते में ज़ायजा के 7वें घर में क़याम पज़ीर होगा। यहाँ आपके शराकती और अज़दवाजी मामलात। देखिए, शराकतदारी दो तरह की ज़िंदगी में चलती है। एक कारोबार में जो होती है तो वो कारोबारी जो आपकी शराकतदारी होती है, और घर में जो होती है आपके अज़दवाजी मामलात हैं मियाँ बीवी के, तो वो ज़िंदगी की शराकतदारी होती है। तो दोनों शराकतदारियाँ जो हैं इस हफ्ते में आपकी ख़ास तवज्जो जो है उसमें मबज़ूल रखने के लिए आपका स्टार जो है वो आपको पुश करता रहेगा, आपकी तवज्जो उधर रखने के लिए थोड़ा अलार्म करता रहेगा, हालात व वाक़यात को इस तरह का करेगा कि आपको उस तरफ मुतवज्जो होना पड़ेगा। और जब आप कोई प्रैक्टिकल एक्शन करेंगे तो फिर आपका स्टार जो है वो आपका साथ देगा, यानी आपकी सोच को मुतासर करेगा, बेहतर बनाएगा। आप गौर व फिक्र से काम लेंगे तो अपने मामलात को सीधा बनाने में कामयाब हो सकेंगे। जबकि मुश्तरका मामलात जो हैं
اب یہ گھر کے بھی ہیں کاروبار کے دونوں طرح سے، ان کو چلانے کی قابلیت بھی آپ نے نمایاں طور پر بہتر ہو سکے گی، تو اس بہتری کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ لیکن ایسے میں ہوتا ہے کہ کچھ نئے آپ پروجیکٹ جو ہے نا وہ ان کو فائنل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، دوسروں کے ساتھ کچھ پارٹنرشپ بیس کچھ آپ کے سلسلے ہیں، کچھ معاہدے کر رہے ہیں، کچھ ایگریمنٹ سامنے آتے ہیں، تو ایسے معاملات یا ایسے وقت میں آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اول تو کوشش کیجیے گا تھوڑا سا اس کو ڈیلے کر لیں، اس میں 2-4 دن یا اگلے ہفتے تک لے جائیں، نہیں ہوتا تو پھر آپ کو بڑا تسلی سے اس کو پڑھنا ہے، مشاورت کرنا ہے، لیگل اگر کوئی اس پہ اوپینین لینا ہے تو اپنے لیگل ایڈوائزر سے بات کیجیے گا، ضرور لیگل اوپینین لیجیے گا۔ ایون دین نکاح کی بات آ جاتی اس ہفتے میں تو وہاں بھی شرائط کو ذرا توجہ سے، حوصلے سے، صبر و تحمل سے سنیے گا، اس پہ ڈسکس کیجیے گا، اور اپنے جب آپ بات چیت کر رہے ہوں گے دوسروں کے ساتھ آپ کی ڈسکشن جاری ہوگی تو بہترین الفاظ کا آپ کو چناؤ کرنا ہوگا، اپنے رویے پہ قابو رکھنا ہوگا کہ یعنی آپ کے دل میں کیا ہے، آپ کو غصہ ہے، چہرے سے، آپ کے الفاظ سے، آپ کے لہجے سے محسوس نہیں ہونا چاہیے، اور اگر آپ کو خوشی ہے تو اس کو بھی کنٹرول کیجیے گا، ورنہ لوگ پھر ایسی بٹرنگ کرتے ہیں، فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، تو دونوں حالتوں میں نقصان آپ کا ہوگا، تو اس لیے بچیے گا، اپنے آپ کو نارمل رکھیے گا، یقیناً یہ ہفتہ بھی آپ کا اچھا گزرے گا۔ برج میزان لبرا، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زہرہ موجودہ ہفتے کے آغاز میں زائدہ کے چوتھے گھر میں قیام پذیر ہوگا۔ یہاں آپ کے جو گھریلو سکھ ہے، گھریلو معاملات ہیں، ان کو پیسفل کرنے، ان کو بہتر بنانے، زمین و جائیداد کی خرید و فروخت جو ہے اس میں آپ کے مالی فائدے کا جو ہے سبب بن سکے گا، جبکہ ہفتے کے اختتام میں زائدہ کے 5ویں گھر میں قیام پذیر ہونے کی وجہ سے آپ کے رومانوی معاملات کو خاصا سینسٹیو بنا دے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے اولاد، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی جانب سے راحت و خوشی کا حصول جو ملے گا تو وہ آپ کے جذبات کو بیلنس کرنے کا سبب بنے گا۔ تو آپ کی جو آپ خاصے سینسٹیو جب ہوں گے تو ڈیفینیٹ وہاں بندہ ریئیکٹ بھی کر لیتا ہے، تھوڑا سا اریٹیٹیو بھی ہو جاتا ہے، تو اگر آپ اپنے جذبات پہ قابو رکھ لیں، تھوڑا سا توجہ اپنے بچوں کی طرف یا اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی طرف رکھیں گے تو وہاں سے آپ کو راحت، خوشی اور اس طرح کی اچھی خبریں مل جائیں گی۔ 1 اور 2 مارچ کو زہرہ جو ہے یورینس سے تربیت بنائے گا، جس کے باعث مرتب ہونے والے جو اثرات ہیں اس کے تحت آپ کو تھوڑا سا آپ ہائپر ہو سکتے ہیں، تھوڑا سا ٹینشن لے سکتے ہیں، اپنے جلد بازی آپ میں آ سکتی ہے، نہیں، اپنے آپ کو مستقل مزاج رکھیے گا، آرام سے، تحمل سے، سوچ سمجھ کے، ایکسائٹمنٹ سے باہر نکلیے گا، جذباتیت کو چھوڑ دیجیے گا، اور فوری طور پہ ایک رزلٹ لینے کی کوشش، جو ہتھیلی پہ سرسوں جمانے کی کوشش نہیں کریں، اور سکون سے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو ہر کام کو کرتے جائیے گا۔ اور اس میں سب سے جو اہم چیز ہے وہ ہے آپ کے سیکرٹس، پرسنل سیکرٹس، آپ کے راز۔ اب یہ ذاتی بھی ہو سکتے ہیں، کاروباری بھی ہو سکتے ہیں، گھریلو بھی ہو سکتے ہیں، دوست احباب سے ریلیٹڈ بھی ہیں، یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو صرف آپ کو اور آپ کے اللہ کو پتہ ہے، کسی اور کے ساتھ، تو ان کو شیئر نہیں کیجیے گا، ان کو اوپن نہیں کیجیے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ اپنی جو سیکریسی ہے، اپنی ذات کے حد تک جو بھی آپ کے معاملات ہیں، اس سیکریسی قائم رہے۔ آپ جو اپنے سیکرٹ ایشوز ہیں، معاملات ہیں، ان کو اوپن کرنے کی کوشش نہیں کیجیے گا، کیونکہ اس میں آپ کو ان دا اینڈ جو ہے نا لاس ہو سکتا ہے، ریپو ہو سکتی ہے آپ کے خلاف، یا کچھ باقی معاملات ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے بعد میں پھر آپ کو پچھتاوا ہوگا کہ یہ میں نے کیا کیا۔ تو اس لیے تھوڑا ہمارا کام تو بتانا ہے، عمل کرنا تو آپ کا ہے، تو ضرور عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ برج اقرب اسکارپیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مریخ موجودہ ہفتے کے آغاز میں زائدہ کے 6 گھر میں موجود ہوگا۔ یہاں آپ کی صحت بہتر بنانے، ملازمتی امور کی انجام دہی کو جو بخیر و خوبی انجام دینے کی جو آپ کی کوششیں ہیں ان کو ممکن بنائے گا، آپ کا ساتھ دے گا، آپ کے اندر حوصلہ آئے گا، انرجی آئے گی۔ جبکہ ہفتے کے اختتام میں مریخ جب زائدہ کے 7ویں گھر میں قیام پذیر ہوگا تو یقیناً اس میں تو آپ کو بہت زیادہ پھر کیئرفل ہونا ہوگا، اپنے معاملات کو آگے بڑھاتے ہوئے جذباتیت سے باہر نکلنا ہوگا، کوئی ایسے فیصلے نہیں کرنے ہوں گے جو کہ بظاہر آپ کو بہت اچھے لگ رہے ہوں گے لیکن ان دا اینڈ اس کے رزلٹ اچھے نہیں آئیں گے، تو ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا۔ اپنے شراکتی ازدواجی جو تعلقات ہیں انہیں اگر آپ کو بہتری لانا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی کنفیوژن چل رہی ہے، تھوڑا سا کوئی مقابلہ بازی چل رہی ہے، جو کہ اکثر ہوتا ہے پارٹنرز جہاں بھی ہوں، زندگی کے ہوں یا کاروباری ہوں، تو وہاں کو پرسنل جو ہے نا وہ ٹسل بھی آ جاتی ہے، پرسنالٹی کلیش بھی آ جاتا ہے۔ تو اس لیے دو شخصیتوں کا جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو وہاں آپ کو ایک تو
कोई जज्बाती फैसला नहीं करना, मुंह से ऐसा कोई नेगेटिव लफ्ज़ नहीं जो है वो निकालना चाहिए, और अपने आप को बहुत ज़्यादा कूल डाउन रखना चाहिए और देखना चाहिए कि आपके जो जिससे आपका पर्सनालिटी क्लैश हो रहा है वो क्या क्या प्रैक्टिकल एक्शन कर रहा है, उसको मद्देनज़र रख के आप अपनी जो है ना वो पॉलिसी या प्लानिंग कीजिएगा, ताकि ज़रा उससे हट के, तो उससे बड़ा फ़र्क पड़ जाता है कि वो बंदा समझता है कि मैंने इसको इस तरह कहा तो ये फौरी रिएक्ट करेगा, तो ऐसे करेगा तो मैं फिर लगा दूंगा, ये कर दूंगा। तो आप स्माइल दे के अगर टरखा देते हैं तो वो बंदे की प्लानिंग जब फेल हो जाती है तो यही सबसे बड़ी आपकी कामयाबी होती है कि उसको किसी जगह भी अपने दुश्मन को या अपने किसी साथी को जो आपसे अनॉयड है तो उसको खुश होने का मौका नहीं दीजिएगा। वो ज़रा अपनी पॉलिसी नाकाम होती रहेगी, ऑटोमेटिकली वो भी इंसान बन जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा, तो फिर आपकी तरफ आ जाएगा, तो दोनों फिर अच्छे तरीके से वक्त गुजार लीजिएगा। तो इसके साथ साथ एक लफ्ज़ है मसलहत पसंदी। इस हफ्ते में आपके मामूलात पे ये मसलहत पसंदी हावी रहेगी और आपको इसको कबूल करना होगा, उससे काम भी लेना होगा। और फिर हमें समझिएगा थोड़ा सियासत से काम लेना है आपको, ताकि किसी का दिल भी ना दुखे, आपके काम भी ना रुकें और आपको फ़ायदा भी मिल जाए। तो आपका ज़ैली हकम जो प्लूटो है वो तो बदस्तूर ज़ायचा के तीसरे घर में मौजूद रहेगा, जबकि 28 फरवरी को मरीख और शम्स जो है वो तसीस बनाएंगे, जिसकी वजह से अपने मसाइल का हल जो है वो तलाश करने के साथ साथ आप अपनी खुद इत्मादी को भी बहाल करेंगे। डेफिनेट अपने आप को मजबूत बनाना, अपने आप को बेहतर बनाना और अपने एतमाद को कायम रखना, यही एक एसेट होता है बंदे के पास जिस पे कोई कीमत नहीं होती है या जिस पे कुछ खर्च नहीं आता है। तो अपने आप को संभालिएगा, मजबूत बनाइएगा और ख़ास तौर पे अपने आप को ताज़ा दम कीजिएगा, फ्रेश कीजिएगा। उसकी वजह से आपको बहुत सारी कामयाबियाँ, खुशियाँ और आपकी जो पॉजिटिव जो एक्शन करेंगे फ्रेश होने के बाद, ताज़ा दम होकर, नए जज्बे, नए हौसले के साथ, तो उसके नताइज भी उसी तरह से बहुत अच्छे आएंगे। जब आप खुद थके हुए होंगे, वो क्या टूट फूट का शिकार होंगे, तो फिर वहाँ क्या करेंगे, बेदिली होगी, नीम दिली से ये कुछ काम नहीं होता, फिर वहाँ मामलात ख़राब हो जाते हैं। तो इसलिए अपने आप को संभालने की कोशिश कीजिएगा और अपने आप को ताज़ा दम कीजिए और दूसरों के अरमानों पे पानी डाल दीजिएगा, खुद कामयाबियाँ हासिल कीजिएगा। बुर्ज कॉस सेक्रेटेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ते में भी आपके ताले में मौजूद है। यहाँ आपकी कुदरती खूबियों और आपकी जहनी और तख्लीकी सलाहियतें जो हैं उनको बढ़ाने का, उनको निखारने का, उनसे फ़ायदा लेने के लिए क्या क्या तरीक़ाकार इख्तियार किए जाते हैं, ऐसी सोचें आपके अंदर जन्म ले सकेंगी, उन पर गौर कीजिएगा। और ख़ास तौर पे आपका जो कि क़ुव्वत फ़ैसला बढ़ेगी इस हफ्ते में, तो उसकी वजह से आपको अपने मामलात आगे बढ़ाने में ख़ासी कामयाबियाँ मिल सकती हैं। अपने फ़राइज़, अपनी लाइबिलिटीज़ जो हैं उनको अगर आप आगे बढ़ाएंगे, अपनी ड्यूटीज़ प्रॉपर परफॉर्म करेंगे जो कि आप पे वाजिब है, जो कि उसके लिए वहाँ से आप अर्न कर रहे हैं अपने लिए, बच्चों के लिए और अपने फ्यूचर को चला रहे हैं, तो यकीनन उसके लिए तो आपको पूरी जो है ना सलाहियतें सर्व करना चाहिए और अपने मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए। रूहानी मामलात जो हैं वो इस हफ्ते भी आपके लिए बहुत ज़्यादा पुरकशिश साबित होंगे, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होगी, जिसकी वजह से आपके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें जैसे अमलियात हैं, इर्तिकाज़ है, चिल्ला कशी है, ज़ियारात हैं, हज उम्रा की तरफ आपकी बहुत ज़्यादा तवज्जो जो वो रहेगी। अब आपके हालात के मुताबिक, यानी अकॉर्डिंग ड्यू टू सर्कमस्टांसेस आप अगर काम लेंगे, अपनी जो भी आपके सामने मामलात आएंगे तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी, आप अपने आप को अच्छे तरीके से पीसफुल कर लेंगे, उसमें एडजस्ट कर पाएंगे। तो इसलिए कोशिश कीजिएगा कोई भी काम रूहानी मामलात में जो आपकी ड्यूटीज़ हैं, जो आपकी आप पे वाजिब है या आप पे फ़र्ज़ हैं, उनके अलावा जो भी काम करें वो मशवरा करके कीजिएगा। वरना अगर रिज़ल्ट जो है वो थोड़ा सा गलत हो गया, कहीं से आप मिसलीड हो गए, तो फिर आपके लिए जो कि ये वो अनसीन जो वर्ड है जिसके बारे में कोई नहीं जानता अनटिल के जब तक आपके सामने चीज़ें ना आ जाएं, तो ये रूहानी मामलात जो उनको छेड़ने से बाज रहिएगा, बचिएगा। लेकिन अगर फिर भी आप चाहते हैं तो आगे बढ़ाइएगा। ऑलरेडी जो अमलियात का हिस्सा हैं, कुछ जो लोग ऐसा कर रहे हैं ऑलरेडी इस फील्ड में हैं, तो उनके लिए अच्छे मौके हैं कि वो अपने आप को आगे बढ़ा लें। अपने कहीं भी कोई रुजत हुई है, कुछ और मामला उनका रुका हुआ है, कहीं कोई उनके लिए प्रॉब्लम आई हुई है, तो उसका मशावरत करें, उसका सलूशन ढूंढें, यकीनन उनको सलूशन मिल जाएगा। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा।
آپ کا حاکم ستارہ زحل موجودہ ہفتے میں آپ کے تالے میں موجود ہوگا، جس سے آپ کی ذہنی قابلیت جو ہے نا وہ خاصی بڑھ سکے گی، یعنی معمول سے بڑھ سکے گی۔ آپ تو ویسے بائی برتھ ذہین ہیں، اور یہ نہ سمجھیے گا کہ میں کہہ رہا ہوں اس ہفتے میں آپ ذہین ہو جائیں گے، تو ایسا نہیں ہے کچھ بھی۔ آپ بہت زیادہ ذہین جو لوگ ہیں ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے، لیکن اگر کہیں کہیں حالات کی وجہ سے تھوڑا جیسے موسم خراب ہو، تھوڑا کیچڑ ویچڑ ہو جاتا ہے، تو پھر تھوڑا زیادہ احتیاط کرنا پڑتی ہے۔ تو اس ہفتے میں جب آپ کی سوچ جو ہے خاصی جو ہے وہ میچور ہوگی، آپ مینٹلی خاصے میچور ہوں گے، تو پھر آپ کو اپنے معاملات کو آگے بڑھانا آسان ہوگا، کیونکہ آپ کی سوچ کے ساتھ ساتھ جو آپ کے آئیڈیاز ہیں، جو آپ کی کریٹیوٹی ہے، وہ آپ کو پش کرے گی، اور اس کی وجہ سے جب آپ پریکٹیکل ایکشن کریں گے تو آپ کی آمدنی کے نئے راستے آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، نئے ریسورسز جو ان کو آپ ڈسکور کر سکتے ہیں۔ لیکن جب پیسے کی بات آئے گی اور لین دین کی بات آئے گی تو اس میں آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، وہاں ذرا اپنے آئیڈیا سے ہٹ کے دنیا داری کو دیکھنا ہے آپ نے کہ کہیں آپ سے غلطی نہ ہو جائے، اور اپنے حالات کو بہت زیادہ مد نظر رکھنا ہے آپ نے، کہ حالات کو اگر مد نظر نہیں رکھیں گے تو پھر آپ کا جو ایکشن ہے وہ غلط بھی ہو سکتا ہے، اس میں کمی بھی رہ سکتی ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو پیسے کے لیے تو سب کچھ ہو رہا ہے، تو جب پیسے میں آپ کر کے اپنے ہاتھ سے نقصان کر لیں گے تو پھر تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوگی۔ تو مشتری جو ہے ذائچہ کے 12ویں گھر میں موجود رہے گا، یہاں آپ کے حاسدین جو ہیں وہ آپ کے قریب نہیں پھٹکیں گے، آپ سے دور رہیں گے، آپ کو نقصان اگر پہنچانے کی کوشش کریں گے تو آپ تک وہ بات پہنچ جائے گی، اوپن ہو جائے گی، یا جو ہے ان کی وہ ذرا جو سیکریسی ہے وہ لیک ہو جائے گی، آپ تک پہنچے گی، تو آپ اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ اور اس ہفتے میں جو سب سے اچھی بات ہے وہ ہے آپ کی ہیلتھ۔ اگر ہیلتھ ایشوز تھے تو یقیناً وہ ان کو آپ اوور کم کریں گے، آپ کے حالات بہتر ہوں گے، صحت کے حالات، جسمانی صحت کے حالات، اور اگر روحانیت کی طرف چلیں گے تو روحانی صحت کے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے۔ آپ کا ذہن تو ڈیفینیٹ آپ پہلے ہی خاصے مینٹلی میچور ہیں، سوچ سمجھ کر اقدامات کیجیے گا، اور اپنے آپ کو منفی جو بھی مائنر سے اثرات بھی ہیں ان سے بچانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل موجودہ ہفتے میں آپ کے ذائچہ کے 12ویں گھر میں قیام پذیر رہے گا، اس لیے آپ کو انتہائی محتاط رہنے، یعنی اب محتاط کس میں رہ سکتا ہے بندہ؟ گھر میں بیٹھا محتاط، میں جی بڑا محتاط ہو کے بیٹھا ہوں، بھائی جو کام کرنا ہے وہ تو کرنا ہے، اپنے فرائض بھی انجام دینا ہے، روزمرہ زندگی کو بھی چلانا ہے، گھریلو زندگی میں بھی آپ کا کردار ختم نہیں ہوتا۔ احتیاط سے مراد یہ ہے کہ اگر گاڑی چلا رہے ہیں تو بہت زیادہ اوور سپیڈ نہیں کریں، کھانا کھا رہے ہیں تو ذرا تھوڑا سا کنٹرول کر کے کھا لیں، زیادہ اوور ایٹنگ نہ کر لیں، اور اسی طرح سے اور باقی جو معاملات ہیں جہاں آپ کو 2 فقرے بولنے کی ضرورت ہے وہاں آدھ گھنٹے کی تقریر نہیں کیجیے گا۔ تو ہر معاملے میں اپنے آپ کو جو ہے نا وہ محتاط رکھیے گا، اور جہاں کہیں آپ تھوڑا سا الجھاؤ کا شکار ہو جائیں، آپ سمجھیں کہ یار یہ پتہ نہیں غلط ہو رہا ہوں، کچھ تھوڑا سا تذبذب آ رہا ہے آپ کے اندر جو، تو وہاں مشاورت کر لیجیے گا، مشورہ کر لیجیے گا۔ اور مشورہ کرنے کے لیے ڈیفینیٹ ہر فیملی میں، ہر گھر میں، یا ہر ایک بندے کے حلقہ احباب میں بہت سارے ایسے سینئر اور مخلص دوست احباب ضرور ہوتے ہیں جو کہ اپنا نقصان کر کے آپ کا فائدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان سے مشورہ ضرور کیجیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی آپ کو اہم قسم کے فیصلے کرنا پڑیں، کوئی امپورٹنٹ ڈیسیژن آ جاتے ہیں آپ کے سامنے، تو اس میں جلد بازی سے آپ کو بچنا ہے، فوری طور پہ، یعنی کوئک رسپانس نہیں کرنا، سکون سے، تحمل سے، سمجھ کے، اور اس میں بھی پھر سٹیپ بائی سٹیپ چلنے کی کوشش کیجیے گا۔ ایک دم سے آخری انتہائی جو ہے قدم نہیں اٹھانا ہے، آخری فیصلہ کر کے بس فائنل کر کے 2-4 منٹ میں بس وہ مار دھاڑ کر کے نہیں، ایسا نہیں، اس کو پہلا حصہ دیکھیے گا، اس کو سمجھیے گا، پھر اس کے پہلا سٹیپ، دوسرا، ایسے کر کے 2-4 سٹیپ میں اس کو مکمل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ آپ کا ذیلی حاکم یورینس جو ہے وہ یقیناً اس مہینے میں بھی، اس ہفتے میں بھی، یہ چونکہ کافی دیر سے ایسے چلے آ رہا ہے، تو ذائچہ کے 3رے گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے 1 اور 2 مارچ کو یہ زہرہ سے تربی کی حالت میں ہوگا یا تربی بنائے گا، جس کی وجہ سے آپ میں غیر مستقل مزاجی وہ جنم لے سکتی ہے، جس کی وجہ سے، یعنی جب غیر مستقل مزاجی ہوتی ہے بندہ تھوڑا سا اپنے آپ کو بڑا ورسٹائل سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں یہ بھی کر رہا ہوں، وہ بھی کر رہا ہوں، حالانکہ وہ نہیں سمجھ پا رہا کہ پراپر توجہ سے وہ ایک کام کو نہیں انجام دے رہا، تو ایٹ اے ٹائم وہ کئی کام کرنے کی کوشش کرتا ہے، شارٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کچھ حاصل کر لوں۔ تو جب ایسے بندہ ہوتا ہے، بظاہر دیکھنے میں تو لگتا ہے وہ اپنے آپ کو تو بڑا حرفن مولا سمجھ رہا ہوتا ہے، لیکن کیا ہے کہ بیس لیس سا لگ رہا ہوتا ہے، اس کی وجہ سے جب اس کو
प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिल रहे होते, क्योंकि तवज्जो फोकस नहीं होती एक चीज़ पे, तो 2, 4, 5 कैसे हो गए। तो उसकी वजह से जो है वो फिर नताइज जब सामने नहीं मिलते, रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते हैं, तसल्ली नहीं होती है, तो मेंटली बंदा थोड़ा अपसेट हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो ये जो परेशानी है ये आपके मामलात को बिगाड़ने का सबब बनेगी। उसकी वजह से कुछ लोग कह देते हैं पता नहीं जी किसी की नज़र लग गई है, पता नहीं जी किसी ने जादू कर दिया है, ओ जी मेरे हालात अच्छे खासे थे जी, पता नहीं क्या हो गया है, अब ये 2-3 दिनों में जी गड़बड़ हो गया। और ऐसा नहीं होता। आप ज़रा सा मशवरा कर लीजिएगा, कुछ थोड़ा सा नेगेटिविटी जो है स्टार्ट की अगर 2-4 दिन की निकल जाएगी, उसके बाद आप फिर ठीक हो जाएंगे। तो ये नहीं होता कि 2-4 दिन जादू रहता है, 2-4 दिन वो फिर छुट्टी पे चला जाता है तो फिर वापस आ जाता है अगले हफ्ते, ऐसा नहीं हो। तो इसलिए ऐसी चीज़ों की तरफ आप नहीं जाइएगा, अपना ईमान ख़राब नहीं कीजिएगा। हाँ, जहाँ कहीं भी, मैं बार बार हर स्टार में हर जगह यही बात करता हूँ कि कहीं भी अगर आपको अपने बुज़ुर्गों की तरफ जो है ना रुजू करना पड़े, अपने मुखलिस दोस्त अहबाब से मुशावरत करना पड़े, क्योंकि आप थोड़ा उलझाव का शिकार हैं, तो मशवरा कर लीजिएगा, यकीनन आपके लिए बेहतरी हो जाएगी। बुर्ज हाथ पाइसिस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में आपके फाइनेंशियल हाउस दुश्मन में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपका एतमाद बढ़ सकेगा, आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो सकेंगे। ओवर कॉन्फिडेंट नहीं कह रहा, हाँ अगला लफ्ज़ नहीं शुरू कीजिएगा, रूटीन में वैसे ऐसे ही होता है। तो जब आपका एतमाद बढ़ता है तो यकीनन आपके मामला आता है, तरतीब आ जाती है, सलीका आ जाता है, और आपको भी जो है अपने आप को, अपनी ड्यूटीज़ को या अपनी लाइबिलिटीज़ को परफॉर्म करने का वो अच्छा एक मौका मिल जाता है, और आप अच्छी एक सलीके तरीके के साथ काम करना शुरू कर देते हैं। लोग समझते हैं जी कि माशाल्लाह आप तो बहुत ज़हीन हो गए। तो यकीनन ऐसा ही है। अगर ऐसी कुछ आपकी बारे में कोई तबसरा आ जाए, कोई बात करे, तो यकीनन उससे फ़ायदा उठाइएगा, एंजॉय कीजिएगा, उसका शुक्रिया अदा ज़रूर कीजिएगा। तो इसके साथ साथ आपके जो सीनियर दोस्त अहबाब हैं, फैमिली मेम्बर हैं या आपके असातिज़ा हैं, उनकी शफ़क़त या उनका प्यार या उनका जो आपके साथ उनसीयत है, ताल्लुक़ है, वहाँ खुलूस ज़्यादा अगर हो जाता है तो अपने करियर में आगे बढ़ने के जो मौक़े हैं, यकीनन उसमें कामयाबी को हासिल करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। आप बहुत ज़्यादा पीसफुल होंगे, बहुत अच्छे तरीके से आगे कदम बढ़ाएंगे, तो यकीनन कामयाबी भी आपको ज़रूर मिलेगी। जबकि आपका ज़ैली हकम नेपच्यून आपके ताले में मौजूद होगा, और जो आपकी सोच को मुस्बत और पॉजिटिव बनाने का के साथ साथ प्रोडक्टिव जो है ना वो खासा बना सकेगा, जिसकी वजह से आप जो है वो खासा एक्टिव हो जाएंगे। सरगर्मी अमल जब होंगे तो यकीनन अच्छे कदम उठाएंगे, अच्छे काम करेंगे, अच्छी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो यकीनन उसके नताइज भी बहुत अच्छी शक्ल में आपके सामने आएंगे, जो आपकी खुशी का सबब बनेंगे। इसके साथ ही मौजूदा हफ्ता इख्तिताम पसीर हुआ। आमिर मियां और रेस्टो को इजाज़त दीजिएगा। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी कुछ नए हालात व वाक़यात, कुछ नए स्टार मोमेंट्स के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।